ওড়া হেল্পটিপসে আপনার স্বাগত আজ মু আপনার বতাইবি প্রেগনেন্সি আাইব গর্ভতী মহিলা সুরক্ষিত কি নুহে যদি আপনার প্রেগনেট অ এবং জাঁয়া চাহুব যে আব্ব খাইপারে না তেম এই ভিডিও নিশ্চিত দেখ ଏହି ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ଜାଣିବା ପ୍ରେଗନେନ୍ସିରେ ଆମ୍ବ ଖାଇବା କେତେ ଲାଭଦାୟକ ହୋଇଥାଏ ପ୍ରେଗନେନ୍ସିରେ କେତେ ପରିମାଣର ଆମ୍ବ ଖାଇବା ସୁରକ୍ଷିତ ହୋଇଥାଏ ଏବଂ କେଉଁ ସମୟରେ ଆମ୍ବ ଖାଇବେ ନାହିଁ ତେବେ ଚାଲନ୍ତୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା भिडियो स्टार पूर्व आपणको अनुरोध भिडियो लयर निश्चय गरे गर्भा अवस्था आम्ब खाइवा सम्पूर्ण सुरक्षित हुँदै आप आम्ब खाइ पारे पाचिला आम्बले भिटामिन् ए भिटामिन् सि भिटामिन् वि सिक्स पोटासियम फलिक एड क्यालसियम आइरन म्याग्नेसियम जिङ्क आदि प्रचुर मत्रे रहिथाए जहाँ गर्भस्थ शिशुर सम्पूर्ण बिकास गरि तेणु प्रेगनसी आम्ब खाइवा सुरक्षित हुने प्रेगनसीले आम्बर सेवन कले शरीर शरी आइरन र अभाव न थाए कारण आम्बले थािटामिन् सी आम खाइ रु आइरन र अबजर्सन साहज गरिए त रक्तहनतार भय रहिनथाए आम्बर फलिक एसिड प्रचुर परिमाण रही रहिथाए फलिकसट प्रेगन महिला जरूरी जरुरी हुने કારણ આ ફોલિક એસિડ ગર્ભસ્ત શિશુરા બ્રેન એવંગ સ્પાઇનલ કોર્ડ ડેવલપમેન્ટ રે બહુત સહાયક કરી થાય તેણો શિશુરા ડેવલપમેન્ટ પઈ આંબો અત્યંત લાભદાયક હોઈ થાય આંબો રે પ્રચુર પરિમાણ રે ફાઈબર રહી થાય તેણો આંબો રા સેવના કલે પ્રેગ્નન્સી રે હેઉતિવા કોષ્ટ કાઠિન્ય સમસ્યા એવંગ એસિડિટી સમસ્યા રૂ મુક્તિ મિળી થાય આંબા ખાઈલે યહ આમર હજમ શક્તિ વૃદ્ધિ કરી થાય તેણો એસિડિટી સમસ્યા હોઈ ન થાય आंबरे भिटामिन् ए एवं क्यालसियम प्रचुर परिमाण जोगु यह गर्भस्थ शिशुर अस्थि फुसफुस हार्ट एवं एडनी ग्रोथ से भएसे गराइ जवस्थित आपणको ब्लड प्रेसर समस्या अझ ते आम्ब खाइवा आपणु लाभदायक का हेबो कारण एथिरे पोटासियम रहिथाए जहाँ आम ब्लड प्रेसरको ह्रास गरिए কিছু মহিলার প্রশ্ন থাকে যে কঞ্চা খা আ্ব প্রেগনে খাইপারে না রক্ষে কঞ্চা কিংবা পাচিলা উভয় প্রকার আহতি মহিল সুরক্ষিত হয়ে থাকে কিন্তু আব্বা সেবন সীমিত মাত্রায় করা উচিত কারণ পাচিলা আব্বরে অধিক ক্যালোরি রই থাকে যাকু খাই রক্তের সুগার লেভেল বড়ি যাই যদি আপনার আব্ব অধিক মাত্রায় খাই তবে শরীরে ব্লড সুগার লেবল বৃদ্ধ કરી થાએ તેણો પ્રેગ્નન્સી રે જોદી આપણા કોરા ওজন અધિક અછી કેમબા પ્રેગ્નન્સી જો કો ડાયાબિટીસ હોઈ ચી કેમબા જેઉ માનકુ આગરો ડાયાબિટીસ અછી સેmane પ્રેગ્નન્સી સમય રે આમરા સેવન બહુત કમ માસારે કરી બા ઉચિત સબુ ગરતી મહિનાકુ પ્રેગ્નન્સી સમય રે ખટ્ટા જીનિસા ખાઈ પાકુ ઈચ્છા હોઈ થાએ કારણ એહી સમય રે તાકુ બાંતિ લાગી થાએ त कञ्चा कंचा र सेवन गरिपारे कंचा आम्बे भिटामिन सी ए पोटासियम प्रचुर परिमाण तेणु यहाँ खाइले डिहैड्रेसन किंतु कि समय कंचा कञ्चाम्ब खाइले पेट विन्धी थाए। तेणु अत्यधिक कञ्चा आम्ब खाइबरूत रम्ब खाइबा समय जिस प्रति ध्यान जरूरी होई हुने आम्ब गोटे क्यालोरी रिच फूड अटे तेणु प्रेगनेंसी समय दिन गोटे

प्रेगनेसी समय रे जदि आंब खाऊ गोटे जिनस ध्यान रे रखिए जे आंब सीजेन ही आंब खाइबे अदिनिया आंब खाइबे ना कारण आंब सीजन पूर्व मिल्थ आंब को आर्टिफिशियल उपाय रे करा जाई थाए जहाँ प्रेगनेट महिला को उपयुक्त लाभ दे न थाए था आज विषय वस्तु प्रेगनेसीय खाई महिला सुरक्षित कि नुहे धन्यवाद